रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम अपनी लॉग आउट के बारे में इस वीडियो में जो है ना पढ़ेंगे कि हम किस तरह लॉग आउट हो जाएंगे। यहाँ पे मैं लॉग इन हो के आपको जो है ना ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मेरे पास एक डैशबोर्ड, कल हमने डैशबोर्ड तक काम किया हुआ था कि हम लॉग इन होंगे, तो ये मेरा डैशबोर्ड है। अब जो है ना कौन जो है ना अभी एड में जो है ना लॉग इन है, ठीक है। अब हम लॉग आउट पे काम करेंगे। लॉग आउट पे क्लिक करूँगा तो कुछ भी नहीं है मेरे पास। अब मैं क्या करूँगा, लॉग आउट के लिए एक पेज बनाऊँगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं कंट्रोल N और कंट्रोल S कर देता हूँ और यहाँ पे मैं कहता हूँ कि लॉग आउट .php, ठीक है। तो यहाँ पे जब मैं आ गया तो अब मुझे क्या करना है, मुझे ये करना है कि यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, PHP लिखेंगे और क्या करेंगे कि इस सेट $, सेशन स्टार्ट। सबसे पहले हमें क्या करना है कि जब कोई बंदा लॉग आउट होना चाहता है तो इसके लिए ज़रूरी है कि इसका सेशन स्टार्ट हो। मतलब सेशन स्टार्ट मतलब है कि वो ऑलरेडी हमारे पास लॉग इन हो। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम ये करेंगे कि अब मुझे क्या करना है, सेशन को डिस्ट्रॉय करना है। क्या करना है, डिस्ट्रॉय। मुझे क्या करना है, यहाँ पे लिखना है कि सेशन डिस्ट्रॉय, और इसके बाद मुझे ये लिखना है कि हेडर जब सेशन डिस्ट्रॉय हो जाए तो मुझे कहाँ ले जाए, मुझे आप जो है ना लोकेशन login.php और यहाँ पे अगर मैसेज देना है तो दे दे कि सक्सेसफुली लॉग आउट, ठीक है। तो अब देखते हैं कि क्या ये हमारा कोडिंग जो है ना सही काम कर रहा है कि नहीं। लॉग आउट पे क्लिक किया तो अब देखिए आपको जो है ना ये लॉग आउट हो गया। अब मैं बैक जाता तो यहाँ पे जो है ना ये क्या कहता है, मुझे कहता है कि यहाँ पे ये किधर गया है, अच्छा अब यहाँ पे वापस आ गया है, ठीक है, लॉग इन आ गया है, ठीक है। यहाँ पे जो है ना फिर वापस नहीं जाता, ठीक है। ये कोडिंग हमारे पास बहुत ज़रूरी है। कल जो मैंने डैशबोर्ड पे आपको जो है ना एक चीज़ बताई थी कि मैं किधर आया हूँ, मैं डैशबोर्ड पे अभी आया हूँ, ठीक है। तो डैशबोर्ड पे आने के बाद जो है ना मुझे क्या चीज़ ज़रूरी है कि जब मैं लॉग इन हो के डैशबोर्ड पे आ गया हूँ, ठीक है। ये डैशबोर्ड है मेरे पास, ये आप चेक करें, यहाँ पे dashboard.php सक्सेसफुली लॉग इन, यहाँ पे भी आ रहा है मैसेज। ये मैसेज का तरीक़ा मैंने पिछली वीडियो में बताया है। अब जो है ना मैं आपको ये बताऊंगा कि यहाँ पे मैं डैशबोर्ड पे आ गया हूँ, तो मुझे डैशबोर्ड पे सबसे पहले क्या करना है कि सेशन मेरा स्टार्ट होना चाहिए, ठीक है। अब इस सेट सेशन $, सेशन पाक, ये पाक वाला मैंने कल आपको बताया था कि पाक यहाँ पे मेरे पास लॉग इन में होगा पाक। यहाँ पे मैंने एक सेशन स्टार्ट किया था कि इस सेशन पाक ट्रू, अगर ये ट्रू हो तो क्या हो, फिर जो है ना आप इसका सेशन स्टार्ट हो और इसका फिर जो है ना इसको जो है ना लॉग इन करें, ठीक है। अगर इफ नॉट इस सेट सेशन पाक, अगर ये ट्रू ना हो, सेट ना हो, तो फिर इसका लोकेशन क्या हो, index.php और लॉग इन फर्स्ट। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आप चेक करें, मैं ये जो है ना आपको दिखाई दे रहा है dashboard.php, मैं यहाँ से लॉग आउट हो गया। कोई बंदा आके यहाँ पे डायरेक्टली लिखता है कि dashboard.php, तो मुझे ये ऊपर एक मैसेज दे रहा है, ठीक है। ये मुझे क्या दे रहा है, ये मैंने एक गलती की है, index.php ये इस तरह है कि index.php नहीं होनी चाहिए, login.php। अब जो है ना ठीक होगा। अब एक बंदा यहाँ पे लिखता है कि dashboard.php यहाँ पे, तो मुझे यहाँ पे क्या दे रहा है,
میسج کیا دے رہا ہے کہ لاگ ان فسٹ پلیز. یہ اس لیے ہم کر رہے ہیں، یہ کوڈنگ بہت ضروری ہے، یہ 2 لائن نہیں، یہ بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ جب کوئی بندہ ان اتورائز پرسن جو ہے نا آپ کے یو آر ایل کو نوٹ کر کے لاگ ان ہونے کی کوشش کرتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے نا یہ چیز بہت ضروری ہے، یہ چیک لگاتے ہیں ہم کہ یہ پھر لاگ ان نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اب ہم اس طرح کریں گے کہ لاگ ان پیج پہ اس طرح کریں کہ یہ میسج جو ہے نا ادھر ڈسپلے کرتے ہیں، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یار لاگ ان میں میرے پاس یہ میسج شو ہو جائے. ٹھیک ہے. تاکہ یو آر ایل میں بھی اور یہاں پہ بھی ہم کیا کریں گے کہ یہاں پہ پیسٹ کریں گے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کوئی بندہ لاگ ان ہے یا لاگ آؤٹ ہے. ٹھیک ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ان اتورائز پرسن، یہ آپ دیکھ لیں یہاں پہ لاگ ان فسٹ سکسیس. اب میں کیا کر رہا ہوں، یہاں پہ میں کہتا ہوں کہ یار ایک یہاں پہ ایک ٹی آر بنائے، ٹی آر اور کال اسپین یہاں پہ ٹی ڈی، اور ٹی ڈی میں کیا لکھے کال اسپین 2. ٹھیک ہے. اور اس کو یہاں پہ لا کے ہم اس طرح کریں گے کہ ہمارا کوڈنگ تھوڑا صحیح جگہ پہ جو ہے نا شو ہو جائے میسج. تو یہاں پہ آپ چیک کر سکتے ہیں، یہاں پہ میرا میسج ڈسپلے ہو گیا ہے کہ آپ سب سے پہلے لاگ ان ہو جائیں. مثال کے طور پہ میں یہاں سے لاگ ان ہو گیا. ٹھیک ہے. پھر میں لاگ آؤٹ ہو گیا، میں کیا ہو گیا، لاگ آؤٹ ہو گیا. اب میں بیک جانا چاہتا ہوں، تو پھر بھی مجھے یہ میسج دے گا کہ آپ پہلے لاگ ان ہو جائے، پھر جو ہے نا کوئی کام کریں. لاگ ان ہو گیا، لاگ آؤٹ ہو گیا، اور ڈیش بورڈ میں نے کیا کر دیا، ڈیش بورڈ کو یہاں پہ کر دیا. تو یہ مجھے کہتا ہے کہ لاگ ان فسٹ. تو یہ بہت ضروری بات ہے، ضروری چیز ہے کہ آپ کس طرح لاگ آؤٹ ہوں گے، اپنے جو ہے نا سافٹ ویئر سے لاگ آؤٹ کیسے ہوں گے، اور پھر اپنی لاگ ان کو، اپنے یوزر نیم پاسورڈ کو کس طرح سیکیور کرنا ہے. تو یہ ایک طریقہ ہے، بہت ہی اہم ہے. یہ 2 لائن کوڈنگ ہے. آپ چیک کریں لاگ آؤٹ میں کہ یہاں پہ ہم نے کیا کر دیا ہے، یہاں پہ یہ کر دیا ہے کہ سیشن سٹارٹ کیا پہلے، بعد میں سیشن ہر ایک ٹیب میں جو ہے نا ہم سٹارٹ، یہاں پہ جو بھی ہم کھولیں گے نا، مثال کے اگر میں کھولتا ہوں تو یہاں پہ میں ضرور اس طرح کروں گا کہ اس کا سیشن میں نے سٹارٹ کرنا ہے. اب مجھے کیا کرنا ہے، سیشن ڈسٹرائی کرنا ہے. سیشن ڈسٹرائی کیا میں نے، لاگ آؤٹ کی بات کر رہا ہوں. اور پھر مجھے کیا کرو، ہیڈر مجھے اس پیج تک لے جائے، لاگ آؤٹ ڈاٹ پیج ہی، اور سکسیزفلی لاگ آؤٹ یہ مجھے یہ میسج جو ہے نا ڈسپلے کرے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ دوسری بات جو میں نے آپ کو بتا دی کہ لاگ ان میں مجھے کیا، میں نے ایک چھوٹی سی ایک لائن کوڈنگ کی ہے، وہ ہے کہ $سائن سیشن پاک ایکول ٹو ٹرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ میں نے اس کو ٹرو کر دیا، تو اٹ مینس کہ یہ مجھے اب ایکسیس دے گا، مجھے لاگ ان کرے گا. ٹھیک ہے. اب میں لاگ ان ہو سکتا ہوں. ادروائز ایس سیشن پاک، جس طرح میں نے لاگ آؤٹ میں لکھا ہے، میں نے کدھر لکھا ہے، میں نے ڈیش بورڈ میں لکھا ہے. ٹھیک ہے. ایپ ناٹ ایس سیٹ، جو بھی پیج اب میں بنا رہا ہوں یہاں پہ، تو آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پہ مجھے یہ لکھنا ہے کہ یار ایس سیٹ سیشن پاک. اگر مجھے یہ ناٹ ایس سیٹ ہو، یہ سیٹ نہ ہو، تو پھر اس کو لاگ ان نہ ہونے دے. ٹھیک ہے. تو دوستو آج کی ویڈیو میں بہت ساری چیزیں، بہت ضروری چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.